मुनाफिक इंसान से हमेशा बच कर रहें, ये आपकी जड़ों को काट देगा और ये आपको ऐसी ठोकर मारेगा कि आपका संभलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। हमेशा अपनी कंपनी में और आस पास देखें कि कहीं मेरे साथ कोई मुनाफिक बंदा तो नहीं जुड़ा हुआ, क्योंकि ऐसा बंदा आपकी खुशियों से जलता है और आपकी नाकामी पर खुशियां मनाता है। ऐसे लोगों से बचने की कोशिश करें। ऐसे किसी बंदे के साथ ताल्लुक ना जोड़ें जो आपको पता लग जाए कि वो आपके साथ मुनाफिकत कर रहा है। और वो कैसे पता लगेगा? आज मैं आपको मुनाफिक बंदे की निशानियां बताने जा रहा हूँ। जिस इंसान में ये निशानियां देख लें तो ये समझ लें कि वो आपका खैरख्वाह कभी नहीं हो सकता। वक्त आने पर वो आपसे जरूर खेल खेलेगा। बस ये वीडियो एंड तक देखें, क्योंकि ये वीडियो बहुत अहम होने वाली है। अगर आप ये जान गए कि कौन मुनाफिक हो सकता है तो आप अपनी जिंदगी में अच्छे लोगों को शामिल कर सकेंगे और बुरे लोगों से दूर रह सकेंगे। तो शुरू करते हैं। मुनाफिक आपकी मदद नहीं करेगा। जब भी आप मुश्किल में हो और जिसके पास आपकी मुश्किल का हल मौजूद हो, मगर फिर भी वो बहाने करे और आपकी मदद करने से इनकार कर दे, तो समझ लें कि वो मुनाफिक बंदा है, क्योंकि वो अंदर से नहीं चाहता कि आप उस मुश्किल से बाहर निकलें। और वो आपको साफ इनकार भी नहीं करेगा, बस बहाने बनाएगा और बात को टालेगा, जिसका मतलब ये है कि वो चाहता है कि आप इसी तरह मुश्किल में फंसे रहें और आप बाहर ना निकलें। और वो नहीं चाहता कि वो आपकी मदद करे। बहुत से लोग हमारी जिंदगी में ऐसे होते हैं जो मुंह पर बहुत बड़े बड़े दावे करते हैं कि यार जब भी काम हो तो बताना, लेकिन जैसे ही आपको जरूरत होगी तो ये लोग आपसे बहाने बनाएंगे। वसाइल होते हुए भी आपकी मदद नहीं करेंगे। ये मुनाफिक लोगों की निशानी है। अगर किसी के पास बहुत पैसे हैं, आप उससे 100 रुपए मांगोगे तो मुनाफिक बंदा कभी आपको 1 रुपया भी नहीं देगा। आप रो रहे हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं, मुश्किल में हैं, वो सुनेगा, हमदर्दी जताएगा, मगर मदद नहीं करेगा। बस ऊपर से आपका साथी बनेगा, मगर अंदर से आपकी मुश्किल से खुश होगा। मुनाफिक आपके दुश्मनों से भी ताल्लुक में होगा। जो खानदानी लोग होते हैं वो दोस्त के दुश्मन को दुश्मन समझते हैं और दोस्त के दोस्त को दोस्त समझते हैं। मगर जो मुनाफिक बंदा होगा वो आपके साथ भी चलेगा और आपके दुश्मनों के साथ भी चलेगा। ऊपर से चाहे वो आपके साथ है, मगर छुप कर वो आपके दुश्मनों को भी अप्रोच करेगा और आपकी कमजोरियां उनको बताएगा। देख लें कि जो बंदा आपका वफादार भी बन रहा है और साथ में दूसरी तरफ दुश्मनों की सफ में भी शामिल है, तो जान ले कि वो आपसे मुनाफिकत कर रहा है। कभी उस पर यकीन मत करें। वो लाख बहाने बनाए कि मैं तो बस वैसे ही गया था, या फिर तुम्हारे फायदे के लिए तुम्हारे दुश्मनों से मिलने गया था। उससे कभी कोई राज शेयर ना करें, क्योंकि वो सिर्फ आपकी बातें जानने के लिए आपके साथ अटैच होगा। अंदर से वो आपके दुश्मनों को ताकतवर करेगा और आपको खोखला करेगा। ये मुनाफिक बंदे की निशानी होती है कि जो दोनों तरफ ही ताल्लुक को बचा कर रखता है। जिसके साथ असल में वफा की जाती है, फिर उसके मुखालिफ को इंसान अपना मुखालिफ समझता है। मुनाफिक अकेले में आपकी खुशामद करेगा। जो बंदा आपकी वो खूबियां बता रहा है जो आप में है ही नहीं, या फिर इतनी बड़ी नहीं है जितनी वो दिखा रहा है, तो समझ लें कि वो मुनाफिक है। शैतान भी ऐसा करता है। जब हम एक दिन नमाज पढ़ लें तो हमें ऐसा महसूस करवाता है कि हम बड़े पक्के मुसलमान हैं और बाकी सब लोग गुनाहगार हैं, और हमारे अंदर तकब्बुर पैदा कर देता है। हमारी छोटी सी नेकी, जो असल में नेकी होती भी नहीं, उसको बहुत बड़ा दिखाता है। इसी तरह मुनाफिक बंदा आपकी खूबी को बहुत बड़ा दिखाएगा, आपको बहुत खुश करने की कोशिश करेगा ताकि आप उसके साथ ज्यादा ताल्लुक गहरा करें और उस पर ज्यादा यकीन करने लगे। याद रखें, जो आपकी वो अच्छी बातें बता रहा है जो आप में है ही नहीं, तो वो सबसे बड़ा मुनाफिक है। वो आपको अपने आप के साथ धोखा देने को कह रहा है। आप जानते हो कि मैं ऐसा नहीं, मगर वो आपको ऐसा दिखा रहा है कि आपके अंदर तो बहुत खूबियां हैं। मुनाफिक आपको बुरे काम से नहीं रोकेगा। आप अगर कुछ गलत कर रहे हो तो जो इंसान आपको और ज्यादा पुश कर रहा है, आपको कह रहा है कि शाबाश लगे रहो, कोई बात नहीं, जो आपको उस गलती से रोकता नहीं, तो वो अंदर से मुनाफिक है। वो आपका भला नहीं चाहता। वो चाहता है कि जो बुराई आप कर रहे हैं वो करते रहें, ताकि उसको कुछ करना ही ना पड़े और आप खुद ही अपने आप को बर्बाद कर लें। जो इंसान किसी की बुराई को देखकर उसको रोकता है, तो असल में सच्चा दोस्त होता है। जो किसी की बुराई पर उसको और ज्यादा शह देता है कि लगे रहो, कुछ नहीं होता, तो वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। वो आपकी जिंदगी को बर्बाद करना चाहता है। एक दोस्त ने चोरी की, अब अगर दूसरा उसको रोकने के बजाय और ज्यादा पुश करेगा तो उसकी आदत पक्की हो जाएगी और वो आहिस्ता आहिस्ता अपना नुकसान खुद ही कर लेगा। और उसमें जितना कसूर चोरी करने वाले का होगा, उससे ज्यादा उसका होगा जो चोरी करने वाले को रोकेगा नहीं। आप जो भी गलत कर रहे हो, जो आपको रोकता नहीं, जो आपको शाबाश देता है कि और करो, वो आपके साथ मुनाफिकत कर रहा है। मुनाफिक वादा खिलाफी करेगा। जो बंदा अपने वादे को पूरा ना करे और अपनी कही हुई बात से फिर जाए, तो वो मुनाफिक है। बहुत से लोग हमसे बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वादे करते हैं, मगर जब टाइम आता है तो वो गायब हो जाते हैं। जिसने एक बार वादा खिलाफी कर ली है
تو اس پر دوبارہ کبھی یقین نہ کریں، اس سے بچ کر رہیں، اس سے آگے کبھی امید مت جوڑیں، کیونکہ وہ انسان بتا رہا ہے کہ وہ اپنے وعدوں پر قائم نہیں رہے گا، تو یہ آپ پر فرض ہے کہ آپ اس پر یقین مت کریں۔ یہ منافق کی نشانی ہوتی ہے کہ آپ سے بڑے بڑے دعوے تو کرے گا، مگر جب ٹائم عمل کرنے کا آئے گا تو آپ کو نظر ہی نہیں آئے گا۔ ایسے لوگوں سے بچ کر رہیں، یہ باتوں سے آپ کو اپنے اوپر ڈیپینڈ کر لیں گے، اور جب آپ پوری امیدیں باندھ لیں گے پھر آپ کو دھکا دیں گے اور اپنی بات سے پھر جائیں گے۔ منافق دوسروں کی برائیاں کرے گا، جو آپ کے سامنے دوسروں کی برائیاں کر رہا ہے اور آپ کو ایسے شو کروا رہا ہے کہ سب برے ہیں اور آپ ٹھیک ہو، تو وہ انسان منافق ہے۔ ایسے لوگ جان بوجھ کر آپ کے سامنے دوسروں کی برائیاں کریں گے تاکہ آپ بھی حصے دار بنیں، جو آپ کے دل میں ہے وہ بھی کہیں اور دوسروں کی برائیاں کریں۔ جب آپ ایسا کریں گے تو یہ لوگ آپ کی بات اس انسان تک ضرور پہنچائیں گے کہ آپ یہ کہہ رہے تھے۔ اس لیے دھیان رکھیں، جو انسان کسی دوسرے کی خامی بیان کرے تو اس کو روک دیں، اس کے ساتھ برائی میں شامل نہ ہو، ورنہ وہ آپ کی اس عادت سے بھرپور فائدہ اٹھائے گا اور آپ کے ساتھ منافقت کرے گا۔ جو لوگوں کی برائی آپ کے سامنے کرتا ہے وہ دوسروں کے سامنے آپ کی برائی کرنے سے بھی نہیں رکے گا۔ اس لیے جو دوسروں کی برائی کرے تو سمجھ لیں کہ وہ انسان منافق ہے۔ منافق محفل میں آپ کو ذلیل کرے گا، جب سب بیٹھے ہوں گے تو منافق انسان آپ کے خلاف بولے گا، مگر تنہائی میں آپ کے ساتھ اچھی اچھی باتیں کرے گا۔ بڑی محفل میں لوگوں کے ساتھ مل کر آپ کو ذلیل کرنے والا آپ کا دشمن ہے۔ اکیلے میں پھر چاہے کتنی ہی صفائیاں دے، جب محفل میں آپ کو رسوا کر رہا ہے تو اصل میں ایسا ہی چاہتا ہے، وہ لوگوں کے سامنے آپ کو بے عزتی دیکھنا چاہتا ہے۔ جو لوگ آپ کی برائی میں شامل ہوں گے وہ بھی منافق ہیں، کیونکہ جو سچا دوست ہوتا ہے وہ دوسروں کی اچھائی پوری محفل میں کرے گا اور اس کی برائی اس کو اکیلے میں بتائے گا، مگر منافق اس کے بالکل الٹ کرتا ہے، آپ کو محفل میں ذلیل کرے گا اور تنہائی میں آپ کی خوشامد کرے گا۔ اس لیے جو انسان ایسا کرے تو وہ منافق ہے، اس سے بچ کر رہیں۔ منافق لوگوں کے خلاف آپ کو بھڑکائے گا۔ اگر کسی کے ساتھ آپ کا تعلق خراب ہو گیا تو منافق انسان کبھی اس معاملے کو حل نہیں کرے گا، بلکہ آپ کی اس بات سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کو اور زیادہ بھڑکائے گا کہ ہاں اس نے یہ بھی کیا تھا، اس نے ایسا بھی کہا تھا، جو آپ کو دوسروں کی برائی بھولنے نہیں دیتا تاکہ آپ دوبارہ تعلق نہ جوڑ لیں، تو وہ منافق ہے۔ اگر کسی کے ساتھ آپ کی لڑائی ہو گئی تو منافق بندہ کبھی آپ کو سپورٹ نہیں کرے گا، کبھی آپ کی صلح کروانے کی کوشش نہیں کرے گا، بلکہ آپ کے درمیان اور زیادہ دوریاں پیدا کرے گا، اپنی طرف سے باتیں لگائے گا تاکہ آپ اور زیادہ غصے میں آئیں۔ اصل میں وہ انسان آپ کو الگ کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ کا تعلق کسی سے نہ رہے، آپ بالکل اکیلے ہو جائیں، اور منافق پہلے آپ کو اکیلا کرے گا اور پھر آپ پر وار کرے گا، پہلے آپ کو اپنوں سے دور کر دے گا، پھر ٹھوکر مارے گا۔ منافق آپ کی خوشیوں پر بہت نظر آئے گا۔ جو انسان آپ کی خوشیوں پر بہت زیادہ نظر آئے اور آپ کو ایسا محسوس کروائے کہ آپ کی خوشی پر وہ بہت زیادہ خوش ہے، تو سمجھ لیں کہ دال میں کچھ کالا ہے، کیونکہ جو انسان آپ کی خوشی میں اوور ایکسائٹڈ ہوتا ہے وہ صرف آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ وہ بھی خوش ہے، اندر سے وہ انسان کبھی آپ سے خوش نہیں ہوگا۔ وہ آپ کی خوشیوں پر تو دوڑ کر آئے گا مگر آپ کے مشکل ٹائم میں کہیں نظر ہی نہیں آئے گا۔ یہی منافق کی نشانی ہے کہ ایسا فیل کروائے گا کہ آپ اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہو، مگر اصل میں اس کے دل میں چور ہوگا، اصل میں وہ آپ کی خوشیوں سے جلتا ہوگا۔ اس لیے جو زیادہ اوور ایکسائٹڈ نظر آنے کا ڈرامہ کر رہا ہو تو اس سے محتاط رہیں، اس سے ذرا بچ کر رہیں، کیونکہ وہی آپ کی خوشیوں کو آگ لگا سکتا ہے اور آپ کی زندگی کو جہنم بنا سکتا ہے۔ ان سب نشانیوں کو سمجھ لیں اور غور کریں کہ کہیں آپ کے آس پاس ایسا بندہ نہ ہو، ورنہ آپ کی زندگی میں مشکلیں آ سکتی ہیں۔ آئی ہوپ کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔